औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद शहबाज अहमद और आप देख रहे हैं प्राउड एज ए नर्स। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां हम पाकिस्तान और दुनिया भर की नर्सिंग प्रोफेशनल्स की हीरोज़ की मुलाकात हम आपसे कराते हैं। और ये वाकई अब हमारे वो हीरोज़ हैं जो अपने अपने पेशे को बड़े फ़ख्र से निभा रहे हैं। तो इसका आगाज़ हम कुछ यूँ करते हैं। ना पूछो मेरे सफ़र की दास्तां ए दोस्तों, हर कदम पे नर्सिंग ने दिया हौसला नया। ना पूछो मेरे सफ़र की दास्तां ए दोस्तों, हर कदम पे नर्सिंग ने दिया हौसला नया। कभी रातों की थकन, कभी मरीज़ की दवा, यही है ज़िंदगी, यही है फ़ख्र वफ़ा। इन खूबसूरत अशार के साथ हम अपने इंटरव्यू का आगाज़ करते हैं। आज हमारे साथ जो मेहमान हैं सिल्वेस्टर मंजूर साहब हैं और नौजवान हमारे नर्स हैं और माशाल्लाह इन्होंने पूरे सिंध के अंदर तबाहाट, लियाकत नसीर आगा खान हॉस्पिटल और आजकल जो है वो सीनियर हेल्थ एडवाइज़र हैं, इंफॉर्मेशन ऑफिसर हैं रेस्क्यू 1122 में। और इन्होंने अपनी बड़ी खूबसूरती से अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं और हमें ऐसे नर्स पे फ़ख्र है और जिन्होंने अपनी खूबसूरती से अपनी खिदमत सर अंजाम दी। तो आज आपकी मुलाकात कराने जा रहा हूँ जनाब सिल्वेस्टर मंजूर साहब से। हम जनाब सिल्वेस्टर मंजूर साहब को प्राउड एज ए चैनल पर हम खुशामदीद कहते हैं और उनका हम बेहद मशकूर हैं कि जिन्होंने हमें अपना कीमती वक्त दिया। तो आए चलते हैं जनाब सिल्वेस्टर मंजूर की तरफ, उनसे सुनते हैं इनकी कहानी और इनकी ज़बानी और उनका नर्सिंग का सफ़र कैसे शुरू हुआ। जी अस्सलाम सर। सर प्लीज़ हमारे नाज़रीन को, नर्सेज को कुछ बताएं कि अपना नर्सिंग का सफ़र कहाँ से शुरू हुआ। मैंने अपनी जो नर्सिंग का आगाज़ है वो अमेजिंग ग्रेस स्कूल फॉर नर्सिंग से किया 2008 से लेके 2011-12 तक। उसके बाद फिर मैंने स्पेशलाइजेशन की न्यू लाइफ स्कूल फॉर नर्सिंग से। उसके बाद मैंने कुछ अरसा काम किया है अतिया जनरल हॉस्पिटल के अंदर, जिसके अंदर 2 से 3 साल मैंने उधर ER के अंदर काम किया। फिर उसके बाद मैं वहाँ से तबाहाट चला गया, मैंने वहाँ पे कार्डिक इमरजेंसी में, उसके अलावा मैंने कार्डिक ICU में काम किया। उसके बाद कुछ टाइम मैंने लाकेट नेशनल में गुजारा, कुछ टाइम मैंने आगा खान के अंदर गुजारा। उसके बाद अभी काफ़ी अरसे से तकरीबन 4.5 से 5 साल के अंदर मैं रेस्क्यू 112 के डिपार्टमेंट 1123 जो कि उनकी नॉन एमरजेंसी हेल्पलाइन है, जिसका नाम टेली तबीब है, मैं उसके अंदर एज अ हेल्थ एडवाइज़र एंड इंफॉर्मेशन ऑफिसर काम कर रहा हूँ। माशाल्लाह मुझे फ़ख्र है कि मैं आज एक ऐसे नौजवान नर्स के पास बैठा हूँ और जो बहुत हिम्मत और बहुत ही हार्ड वर्किंग नौजवान हमारे नर्स हैं। हमें यकीनन मुझे और सब नर्सों पे इन पे फ़ख्र होना चाहिए। तो हम अगले सवाल की तरफ चलते हैं कि 15 साल का माशाल्लाह सिल्वेस्टर मंजूर साहब का एक्सपीरियंस है नर्सिंग के हवाले से। तो हम इनसे पूछेंगे कि 15 साल की सर्विस में डिफरेंट आपने टॉप क्लास हॉस्पिटल में कराची में काम किया, हमें कोई यादगार लम्हा जो आपको याद हो और हमारे नाज़रीन से शेयर करना चाहेंगे, प्लीज़ सारा बताएं इस बारे में। देखिए मैंने काफ़ी टाइम तबाहाट में गुजारा और तबाहाट के अंदर एक दफ़ा मेरी नाइट में ड्यूटी थी। वहाँ पे एक पेशेंट आया जो कि ट्राइज एरिया में था और वो वहाँ पे गिर गया, वहाँ पे कोलैप्स हो गया। उसके बाद हमने यंग लड़का था तकरीबन 25 से 30 साल के दरमियान का और अपनी फैमिली के साथ वो आया था। उसको कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं थी देखने में, लेकिन वो जब आया कोलैप्स हो गया, हमें उससे CPR करना पड़ा, यहाँ तक कि उसको शॉक देना पड़ा, जिसको हम डिफैब उस पर यूज़ करना पड़ा। और अल्लाह के हुक्म से जब वो वहाँ से गया तो वो अपने पैरों पे गया। हमने उसकी जान वहाँ पे बचाई और उसकी वालदा के मुंह पे जो एक्सप्रेशंस थे और जो उसके मुंह पे जो एक्सप्रेशंस थे और जो उनकी खुशी थी कि हमारा बच्चा हमें वापस मिल गया, आई थिंक दुआओं से बढ़ के और कोई चीज़ इस मामले के अंदर जो है वो नहीं होती और वो अपने पैरों पे वहाँ से गया था। जी नाज़रीन, आपने देखा हमारे नौजवान नर्स जो हैं माशाल्लाह कितने काबिल और कितने ज़हीन और कितने अपने काम से मुखलिस हैं और वो अपनी ज़िंदगी को के साथ साथ लोगों की ज़िंदगी को बचा रहे हैं और अपनी ज़िंदगी को ख़तरे में डाल के भी लोगों की हेल्प करने की कोशिश करते हैं और ये हमारे लिए बाइस फ़ख्र से कम नहीं है। तो हम अगले सवाल की तरफ चलते हैं सिल्वेस्टर मंजूर साहब की तरफ और इनसे पूछते हैं कि इनका 15 साल के कैरियर में जो हमारे जो क्लिनिकल साइड पे लोग जो ट्रेनिंग करने के लिए हमारे जूनियर जो आते हैं, आप उनको क्या सबक देते हैं, प्लीज़ ज़रा साहब इसके बारे में कुछ बताएं। देखिए जब हम अपने
ایک اسٹارٹنگ فیز میں تھے جب ہم ایز اے اٹرنی کے کام کرتے تھے یا اپنے کلینکل پہ ہوتے تھے. اس ٹائم اس کو اٹرنی نہیں کہا, اس کو کلینکل نہیں کہا جاتا. تو ہمیں تھوڑا سا اس چیز کے بارے میں معلومات تھوڑی کم تھی کہ ہم نے اپنے آپ کو بچانا کیسے ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ جب بھی کسی پیشنٹ کے پاس جائیں, اس کی سب سے پہلے فائل اس کی ضرور پڑے, اس کے کوماپس کو چیک کریں. اس کے کوماپس کے اندر کہ کوماپ سے مراد جو لوگ میڈیکل فیلڈ سے نہیں ہیں ان کو اس چیز آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو خدا نہ خواستہ کوئی اور بیماری تو نہیں ہے. زیادہ تر لوگوں کو بلڈ پریشر کی, شوگر کی, دل کی, کڈنیز کی, لیور کی بیماریاں ہوتی ہیں. موسٹ پرابلی کئی باری ایون جو ڈاکٹر کیونکہ پیشنٹ ابھی ایڈمیٹڈ ہوا ہی ہوتا ہے تو ان کو اس چیزوں کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا. تو بیسکلی یہ ہے کہ آپ جائیں, 2 منٹ پیشنٹ سے بات کریں. اگر آپ جا کے اسمائل کریں گے, سلام کریں گے, آپ کو پیشنٹ اپنے بارے میں ہر چیز بتا دے گا, آپ کو زیادہ پوچھنا نہیں پڑے گا اس سے. اور اگر آپ فائل دیکھیں, خدا نخواستہ کوئی ایسی بیماری ہے جس کی وجہ سے آپ کو اپنا پی پی ای یوز کرنا پڑے گا. پی پی ای ہم لوگ میڈیکل ہماری ٹرم ہے جس کے اندر پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ ہوتا ہے, جس کے اندر آپ کے ماسک ہوتے ہیں, آپ کا ہیڈ کور ہوتا ہے, آپ کے گلوز ہوتے ہیں. تو کیا آپ کو اس کی ضرورت تو نہیں ہے؟ خدا نخواستہ اگر کوئی پیشنٹ دیکھنا چاہیے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی پیشنٹ جس کو پہلے ٹی بی تھی اور وہ ٹی بی ریورٹ ہو سکتی ہے, آپ کو نہیں پتا کہ کیا پتا اوپن کیس آف جو ہے وہ ٹی بی ہو, تو پھر آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے کیا کرنا ہے اس صورت میں. پیشنٹ کو تو کیٹر کرنا ہی کرنا ہے, پیشنٹ کو تو ہم اس کے حال پہ نہیں چھوڑ سکتے. تو پھر آپ کو اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے کہ میں نے کس پیشنٹ کے اوپر ایک سمپل ماسک لگانا ہے, کس پیشنٹ کے اوپر ہم نے N95 لگانا ہے, کس کے اوپر ہم نے جو ہے اپنا گلوز کو پہننا ہے. کوئی بھی پیشنٹ ہو, بھلے وہ ہر پیشنٹ کو ہمیں تھیوری یہ چیز پڑھائی جاتی ہے کہ آپ نے ایز اے انفیکٹڈ پیشنٹ ہی ٹریٹ کرنا ہے. آپ نے اپنے پی پی ای کا بہت اچھے سے استعمال کرنا ہے. گلوز ہمیشہ پہن کے رکھیں. کوشش کریں کہ اپنے مریض سے جو ہیں وہ بہت اخلاق سے بات کریں, اسمائل کر کے بات کریں. آپ کی ایک اسمائل اس کا دن جو ہے نا وہ بدل سکتی ہے. دوسری چیز اس کے اندر یہ ہے کہ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ کے ہاتھ میں کوئی میڈیسن ہے تو میڈیسن دینے کا مقصد کیا ہے. کئی میڈیسن ہوتی ہیں اگر وہ تھوڑا سا بھی ان کی مقدار اوپر نیچے ہو جائے تو خدا نخواستہ وہ جان لے سکتی ہیں. تو آپ کو اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی میڈیسن جو ہے وہ کیوں دی جا رہی ہے, کس لیے دی جا رہی ہے اور کس طرح دینی چاہیے. اگر آپ کو وہ نہیں معلوم تو پھر اس کے اندر آپ اپنے لیے بھی پرابلمس کریٹ کریں گے, پیشنٹ کی بھی پرابلم کریں گے. تھوڑا سا اسٹڈی کر لیں چیزوں کو, اسٹڈی کریں گے تو چیزیں جو آسان ہو جائیں گی. جیسے کہ ہم لوگ زیادہ تر ہم لوگ جب ڈیل کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ میں نے کہا میری جو اسپیشلٹی ہے وہ کارڈک میں ہے, تو ہم ڈیل کر رہے ہوتے ہیں کافی بہت ساری چیزیں اینٹی کوگولنٹس کے ساتھ, تو خون پتلا کرنے کی دواؤں کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ہم بیٹا بلاکرز کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں جو دل کی دھڑکن کو کم کرتے ہیں. کئی ڈرگز ہمارے پاس ایسی ہوتی ہیں دل کی دھڑکن کو بڑھا دیتی ہیں. کبھی کبھی لوگوں کی ہارٹ ریٹ کم ہو رہا ہوتا ہے, ان کا بلڈ پریشر کم ہو رہا ہوتا ہے, تو ہم اس کے لیے لوگوں کو دوائیں دے رہے ہوتے ہیں. تو ان چیزوں کو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کی مقدار کیا ہے, کیوں دی جا رہی ہے, کیسے دی جا رہی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو بھی ایک ریڈ ہمارے امریکن ہارٹ پروٹوکول کے مطابق کچھ ڈرگز ایسی ہوتی ہیں جن کو ریڈ ٹیگ میڈیسن بولتے ہیں, جس کے اندر ہماری مورفین آ گئی ہے اور چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں. تو یہ آپ کو ڈوز کیلکولیشن سے اچھی نالج ہونی چاہیے. اگر آپ ڈوز کیلکولیشن کو سمجھ رہے ہیں اور آپ کو ڈوز کیلکولیشن کا معلوم ہے تو آپ اللہ نہ کرے کسی کا کوئی نقصان نہیں کریں گے. تو یہ کافی میں نے تفصیل سے بتا دیا ہے, لیکن یہ ہے کہ آج کل کے جو نرسز ہیں وہ تھوڑے سے ذرا زیادہ بہتر ہیں, ان کو سمجھ زیادہ ہے, لیکن پھر بھی کافی معاملات کے اندر جو ہے وہ کچھ نہ کچھ رہ جاتا ہے. اور جو ہمارے سینئر نرسز میں کوشش کرتا ہوں اگر میرے پاس کوئی ہو تو میں اس کو کوشش کرتا ہوں کہ میں اس کو ایٹ لیسٹ جو ہے یہ چیز بتاؤں کہ یہ اس پیشنٹ کے ساتھ یہ پرابلم ہے, اس پیشنٹ کا یہ پرابلم ہے, پلیز اپنا پی پی ای جو ہے وہ پراپر سے, یعنی کہ پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ ہے اس کو پراپر سے یوز کریں. جی ناظرین,
मैं बहुत खुश हूँ कि आज हमारे पास ऐसे नौजवान और बहुत एक्सपर्ट नर्स मौजूद हैं जो 1122 में अपनी खिदमत सरंजाम दे रहे हैं और टॉप क्लास हॉस्पिटल के साथ साथ। और इतना अच्छा मैंने बहुत सारे इंटरव्यू किए हैं, लेकिन इतना अच्छा किसी ने भी एक्सप्लेन नहीं किया हमारे जूनियर के हवाले से। ये मैं सही बता रहा हूँ आपको। तो मैं इनको रियली अप्रिशिएट कर रहा हूँ और इनको लाइक भी करता हूँ कि उन्होंने माशाल्लाह बहुत अच्छा हमारे जूनियर को एक अच्छा मैसेज दिया है क्या उनको करना चाहिए। हम अगले सवाल की तरफ चलते हैं कि सिलवेस्टर मंजूर साहब, आप हमें ये बताएं, जो नर्सिंग प्रोफेशन में हर आए दिन हर साल नर्सेज की ग्रेजुएशन की तादाद बढ़ती जा रही है और नर्सिंग ऐसा प्रोफेशन है कि जो दुनिया भर में इनकी रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा है। तो जो लोग नर्सिंग प्रोफेशन को ज्वाइन करना चाहते हैं, आप उनको क्या मशवरा देते हैं कि उनको ज्वाइन करना चाहिए? प्लीज़ सर इसके बारे में कुछ बताएं। देखिए, नर्सिंग प्रोफेशन एक ऐसा प्रोफेशन है कि इसके बारे में आप कभी गलत हो ही नहीं सकते, इसलिए कि पूरी दुनिया के अंदर नर्सेस कभी भी पूरे नहीं होते, ना डॉक्टर्स कभी पूरे होते हैं, ना कभी नर्सेस पूरे होते हैं। और हमारे बहुत सारी तादाद जो नर्सेस की है वो कुवैत जा रही है, कतर जा रही है, बैरून मुल्क अमेरिका जा रही है, यूके जा रही है। उसके अलावा वन ऑफ द हाईएस्ट पेड जॉब्स जो हैं वो पाकिस्तान में वो नर्सिस के पास हैं या हमारे डॉक्टर्स के पास हैं। उसके अलावा इसमें खिदमत की खिदमत है, और उसके अलावा इनकम की इनकम भी है। और दूसरी बात ये है कि जब आप एक नर्स जो आप जब बनते हैं अपने आप को, तो वो आपकी जो जर्नी होती है वो आपको बहुत कुछ सिखाती है। जब आप स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले जो चीज़ इसके अंदर आपसे जाती है वो मैं जाती है, और जब आपके अंदर से मैं चली जाती है तो फिर वो आप जितनी जल्दी आप अपनी मैं को मार देते हैं, आप उतने अल्लाह के करीब हो जाते हैं। माशाल्लाह आपने ज़बर से बताया सिलवेस्टर मंजूर साहब। मैं अपने अगले सवाल की तरफ जा रहा हूँ। आप हमें ये बताएं कि मेरे तमाम जितने गेस्ट होते हैं जिनके पास मैं अपना टाइम निकालता हूँ और उनके पास जाता हूँ, अपने नर्सेज हीरो के पास जाता हूँ, तो मैं ये सवाल मेरे ज़रूर होता है, वो ये होता है कि आप हमें बताएं हम नर्सेज को प्रोफेशन को एम्पावर कैसे कर सकते हैं। तो ये आपके ख्याल में हमें को इसमें क्या एडवाइस दे सकते हैं? देखिए, अगर आप अपने आप को एम्पावर करना चाहते हैं, एज अ नर्स एम्पावर करना चाहते हैं, तो फार्मूला हमें पहले दे दिया गया, और फार्मूला कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तरफ से हमें दिया गया है, यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन। ठीक है, तो यूनिटी से मुराद है कि इत्तेहाद। ठीक है, अगर आप अपना इत्तेहाद नहीं करेंगे, अपनी तंजीम नहीं बनाएंगे, अपनी तंजीम साजी नहीं करेंगे, अपने लिए आवाज़ नहीं उठाएंगे, तो फिर आपका जारी हर कोई जो है आपको एक्सप्लॉइट करेगा, आपको आपके राइट्स जो है वो नहीं देगा। दूसरा है फेथ। ईमान बहुत बड़ी चीज़ है, अमान और तकवा बहुत बड़ी चीज़ है। आप अपने पे ईमान रखें, अल्लाह की ज़ात पे ईमान रखें, मेहनत करते रहें। इमरान खान साहब की बहुत सारी चीज़ों से मैं डिसएग्री करता हूँ, लेकिन उनकी एक चीज़ से एग्री करता हूँ कि पूरी मेहनत करें, अल्लाह की, और रिज़ल्ट जो अल्लाह की ज़ात पे छोड़ दें। माशाल्लाह आपने बहुत ज़बरदस्त सिलवेस्टर मंजूर भाई आपने बताया, माशाल्लाह मुझे फ़ख्र है। अच्छा, मैं अपने आखिरी सवाल की तरफ जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे खुशी है कि पाकिस्तान के अंदर 1122 एक ऐसा अदारा है जो सबसे ज़्यादा उनके पास क्वालिफाइड स्टाफ होते हैं। डॉक्टर, नर्सेज और पैरामेडिक के जितने स्टाफ होते हैं वो वेल क्वालिफाइड होते हैं और उनके पास पूरा इक्विपमेंट होता है, और पेशेंट को वो रिवर्स करना उनके लिए माया का काम है। तो हमारे जो सिलवेस्टर भाई हैं वो हमारे हेल्थ एडवाइज़र हैं एंड इंफॉर्मेशन ऑफिसर हैं 1122 के अंदर। तो मैं इनसे एक सवाल करूँगा कि आप हमें अपने अदारे के बारे में बताएं और वो कौन कौन सी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं और जिनको आम आदमी को जो है वो उससे कैसे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। तो प्लीज़ ज़रा मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा सिलवेस्टर मंजूर साहब, और ये हमारा आखिरी सवाल होगा, तो अपने अदारे के बारे में हमें बताएं कि वो क्या क्या सर्विस देते हैं और आम आदमी को इससे क्या फ़ायदा होता है, क्या हो सकता है और किस तरह वो ले सकते हैं और क्या नंबर डायल करें। प्लीज़ सिलवेस्टर मंजूर साहब। देखिए, हमारा जो रेस्क्यू 1122 का डिपार्टमेंट है, उसके अंदर इसकी 2 ब्रांचेस हैं। उसके अंदर हमारी सबसे जो बड़ी ब्रांच है वो है रेस्क्यू 1122 एम्बुलेंसेस की। इसके अंदर हमारे पास जो हैं बहुत सारी टाइप्स ऑफ एम्बुलेंसेस हैं, जिसके अंदर हम लोग बहुत पेशेंट्स को बेसिकली ए पॉइंट से लेके बी पॉइंट तक सेफली ट्रांसफ़र करने का उनका काम है कि आपने सेफली ट्रांसफ़र करनी है। उसके अंदर इसके बहुत सारी सर्विसेज जो है अलावा भी हैं उसके। और दूसरे जो हमारा एक नॉन एमरजेंसी हेल्पलाइन है जिसका नाम 1123 है।
وہ 1123 کیا ہے؟ یہ ٹیلی ہیلتھ کی فیسلٹی ہے. ٹیلی ہیلتھ سے مراد یہ ہے کہ آپ خدا نخواستہ آپ کو اگر کوئی آدھی رات کو بھی کوئی پرابلم ہو رہی ہے, اپنے ڈاکٹر سے بات کرنی ہے, آپ 1123 ڈائل کریں, ہم آپ کو ڈائریکٹلی ڈاکٹر سے کنیکٹ کریں گے. اور ڈاکٹر سے کنیکٹ کرنے کے بعد ہم آپ کو یہ بھی میک شور کریں گے کہ اگر خدا نخواستہ اگر آپ کو ایمبولینس کی ضرورت ہے تو وہ بھی ہم آپ کو پرووائڈ کریں گے. ہماری ایمبولینس پوری سندھ کے اندر کام کر رہی ہیں, چھوٹے سے چھوٹے ایریاز میں بھی کام کر رہی ہیں. اگر آپ انٹیریئر میں رہتے ہیں, انٹیریئر سندھ میں رہتے ہیں, کراچی کے کسی ریموٹ ایریا میں رہتے ہیں, ہماری ایمبولینس آپ کے لیے حاضر ہے 1122 ڈائل کی ہے. اور اگر ڈاکٹر سے بات کرنی ہے 1123 ڈائل کریں. ہمارے پاس ہمارے نفسیات ہوتے ہیں, خدا نخواستہ اگر کسی کو کوئی دماغی امراض ہیں, اور یہ آج کل بہت کامن ہے, بہت سارے لوگوں کو اس بات کا پتہ بھی نہیں ہے کہ ان کو وہ کسی جو ہے دماغی مرض میں مبتلا ہیں. اگر آپ کے گھر پہ کوئی انسان ہے جو کہ سوچتا رہتا ہے, پریشان رہتا ہے, جاب پہ کوئی ایسا انسان ہے کہ سوچتا رہتا ہے, پریشان رہتا ہے, زیادہ بات نہیں کرتا ہے, کھانا کم کھاتا ہے یا بالکل ہی نہیں کھاتا ہے, چڑچڑا ہو گیا ہے, مار دھاڑ پہ اتر آیا ہے, یہ سب سمٹمز ہیں انگزائٹی کے, ڈپریشن کے, آپ ہمارے نمبر 1123 پہ کال کریں اور ہم آپ کو بالکل مفت میں ہمارے نفسیات سے کنیکٹ کروائیں گے. باقی ہمارے پاس میں خود ہیلتھ ایڈوائزر ہوں. ہمارا کام یہ ہے, ہم کالز کو لیتے ہیں, ان کو فلٹر کرتے ہیں, یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ڈاکٹر کو دینی ہے یا پھر ہمارے سائیکالوجسٹ کو. تو آپ یہ ہماری بیسک جو ہے وہ جو سروسز ہے. اور اس کے علاوہ بہت سارے اور چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی ہیں جس کے اندر ہم یونیسیف کے ساتھ کام کر رہے ہیں, سچا بچہ پہ کام کر رہے ہیں بیسیکلی, بہت ساری اور چیزیں ہیں, لیکن یہ مین ہمارا جو مین کور ہے وہ یہی ہے. ماشاءاللہ سلویسٹر منور صاحب, مجھے تو اندازہ نہیں تھا کہ ماشاءاللہ اتنے بڑے آپ ادارے میں کام کر رہے ہیں, اور ان کی جو سروسز ہیں وہ باکمال ہیں, اس میں کوئی شک والی گنجائش نہیں ہے, کیونکہ ان کے جو ڈاکٹرز, پیرامیڈک اور نرسز جو ہیں وہ واقعی بہت زیادہ مہارت کے حاصل رکھتے ہیں اور ویل کوالیفائڈ ہوتے ہیں. میں آج بہت خوش ہوں کہ ایسے نوجوان نرس کے پاس موجود ہوں. ہماری آنے والے نرسز انہوں نے بہت کچھ سیکھا ہوگا, انہوں نے بہت زبردست ڈیفینڈ بھی کیا اور ان کو بہت اچھے مشورے بھی دیے کس طرح کو کرنا چاہیے. میں تمام پاکستان اور دنیا بھر نرسز کے جو کمیونٹی ہماری ہے, ہم جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہم ان کو بےحد مشکور ہیں, اور جنہوں نے ہمیں جوائن نہیں کیا ان سے ہم ریکویسٹ کریں کہ ہمارے پراؤڈ ایز اے نرس کے چینل کو آواز بنیں, اپنا آواز ریکارڈ کریں. اور آپ نے ناظرین دیکھا ہوگا کہ ہم ہر نئے دن ایک نئے ہم اپنے نرسنگ ہیرو سے کے پاس جاتے ہیں اور ان سے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں, ان کی نرسنگ کی جرنی کہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے اور کیسے وہاں پہنچتے ہیں, یہ سب چیزیں ہم آپ سے شیئر کرتے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ آج کی ہماری جو چھوٹی سی انفارمیشن ہے اور نرسز ہیرو جو جس سے آج میں نے آپ سے ملاقات کرائی, امید ہے بہت زیادہ پسند آئے گی. اور میں مسٹر سلویسٹر منور صاحب کا, الہی صاحب کا بڑا تہ دل سے مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے اپنا قیمتی وقت دیا اور ہمارے ناظرین کو زبردست انفارمیشن دی. تو ان کا میں بہت مشکور ہوں, اور انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ہیرو کے ساتھ. آج کے لیے اتنی کافی ہے. بہت شکریہ سلویسٹر بھائی, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. تھینک یو.